दिल खोल चुका है, अब बर्दाश्त बाहर है। जितने भी इस्लामिक राष्ट्र चल रहे हैं ये कोई भी कुरान और हदीस से नहीं चल रहा है। अच्छा, मेरे सऊदी में सलाह अलाउ ना होती, पूरी संख्या मिला दी तो 50 लाख सैनिक नहीं आ रहे हैं, आराम से आ रहे हैं। अगर पूरा हथियार मिला दो तो इजराइल क्या मिनट का है। ये आवाज पूरे विश्व से जा रही है और मैं इस्लामिक कंट्रियों को ये भेजता हूँ। क्या भेज रहे हैं ये चूड़ी पंडित जी? इस्लामिक कंट्री को मतलब चूड़ी भेज रहे हैं? बादशाहों को पहने कैसे भेजेंगे वहां? मतलब आज मैं आपको एक पंडित की वीडियो बताऊंगा जो फिलिस्तीन के बारे में हमको कुछ कह रहा है। तो आइए दोस्तों पहले ये वीडियो देखते हैं फिर उस पर बात करते हैं। मेरे साथ उनकी गैरत जाग गया है, इसीलिए मैं दिखा रहा हूँ बार बार अच्छा, कि जागो। फलस्तीन की तस्वीरें दिखा रहे हैं आप? बिल्कुल, ये वो तस्वीरें हैं जो चीख चीख से पूछ रही है उन सभी पावरफुल 9 कंट्रियों से कि आप क्या कर रहे हो। आज इनके साथ जो भी हो रहा है, ये बच्चा रोटी के लिए भी लग रहा है, बच्चे खड़े हैं, छोटे बच्चों को नहीं पता फिलिस्तीनी इजराइल का मसला। ये बाप अपनी सैयद फातिमा की उम्मद, इधर देखिए तीनों दोस्त, हो सकता तीनों भाई हो, माँ बाप को खो चुके हो अपने घर जी, इनको एहसास करना पड़ेगा। जी। आते हैं बड़ी बड़ी कंट्रियों के पास, इस्लामिक कंट्रियों के पास। क्या ये पर्चा क्या लिया है पंडित जी? ये उनके पास कितने हथियार हैं, कितने सैनिक हैं, क्या उनका बजट है। किसके पास हथियार है? 9 इस्लामिक कंट्रियों के पास क्या उनका मिलिट्री। पंडित जी आप जासूसी का काम करते हैं क्या दूसरी कंट्रीज के बिल्कुल लिए? करते हैं, मैं जासूसी मैं करता हूँ, मेरे सर पे ऊपर किताब रखी भाई। मतलब ये जासूसी करने की किताब है? ये यूपीएससी की किताबें हैं। अच्छा। यहाँ से सारी चीजों को हम लोग पढ़ते हैं। देखिए आपको दिखाते हैं, ये देखिए इसमें आपको सब मिल जाएगा। देखिए ये देखिए, इसे कहते हैं अंतरराष्ट्रीय संगठन। इसमें कितने संगठन में कितने देश हैं, क्या है, पूरा मसला हमारे पास है। हम सब डेटा निकाल सकते हैं। अच्छा ठीक है पंडित जी, इसमें आज आप पर्चे में लिख के क्या लाए ये बताइए। देखिए नंबर 9 पे आता है मलेशिया। इसकी सैनिक है 4 लाख। इसका जीडीपी है 36.8 मिलियन। सैनिक बजट इनका है 3.8। इनका जो जीडीपी है वो बिलियन में है, मिलियन में नहीं, बिलियन में है। और इनका सैनिक बजट है 3.8 बिलियन। 48 टैंक है इनके पास, मलेशिया के पास। 147 एयरक्राफ्ट है, 50 मिलिट्री हेलीकॉप्टर है, 26 फाइटर जेट है और 13 अटैक एयरक्राफ्ट है। अच्छा, अगर ये एक भी दे दे, 4 लाख में 1 लाख सैनिक दे दे, आप समझ जाइए, वो अपना कन्वर्सन कर ले। यूएई 23 बिलियन डॉलर मिलिट्री बजट है। अच्छा। इनकी जीडीपी जो है 353 बिलियन है। 1 लाख सैनिक है, 404 पहले टैंक है इनके पास, 80 आर्टिलरीज है, 112 रॉकेट प्रोजेक्ट है इनके पास, 100 से ज्यादा फाइटर प्लेन है, 250 से ज्यादा हेलीकॉप्टर है, 20 अटैकर हैं। आइए तीसरे नंबर, आपके 7वें नंबर पे आते हैं नाइजीरिया। अच्छा, जिनका मिलिट्री बजट 2.1 बिलियन है। इनके पास 3.2 लाख सैनिक है। इनकी जीडीपी 443 बिलियन। इनके पास 335 बैटल टैंक है, 339 आर्टिलरीज है, 49 मिलिट्री रॉकेट लॉन्चर है, 8 फाइटर जेट है, 13 अटैक एयरक्राफ्ट है, 56 मिलिट्री हेलीकॉप्टर है। मतलब पंडित सुनिए हाँ। सुनते जाइए, रोकिए नहीं। इनकी बेशर्मी मैं निकाल दूं पहले। अच्छा, दलाली मत करो, बेशर्मी निकाल इनको दो। अब आता है 6वें नंबर पर, ये आपका मैंने आपको बताया 9वां, 7वां, 8वां, 7वां आते हैं 6ठे नंबर पे। उल्टी आते हैं हम सीधी नहीं, उल्टे आएंगे। मिलिट्री बजट 13 बिलियन, जीडीपी 180 बिलियन, 2024 बैटल टैंक, 356 आर्टिलरीज, 300 मिलिट्री लॉन्चेस, 100 फाइटर जेट, 15 मिलिट्री हेलीकॉप्टर, 8 सबमरीन, 10 फाइटर जो पानी में चलते हैं। आइए और आइए, अब आते हैं टर्की। टर्की का जो बजट है वो 13 बिलियन डॉलर का है मिलिट्री बजट। 3000 से ज्यादा बैटल टैंक है, 400 मल्टी रॉकेट लॉन्चेस है, 1200 से ज्यादा आर्टिलरीज है, 245 फाइटर जेट है, 500 मिलिट्री हेलीकॉप्टर है, 48 से ज्यादा अटैकर एयरक्राफ्ट है। आइए आप बताते हैं आपको 5वें देश के बारे में। बताना क्या चाह रहे हैं पंडित? कहते हैं जिहाद फी सबीलिल्लाह। जो ईमान के खिलाफ जद्दोजहद करता है उसे कहते हैं जिहाद फी सबील शैतान। अक्सर कुरान मजीद में जब जिहाद का जिक्र होता है हम मानते हैं कि वो जिहाद फी सबीलिल्लाह है, लेकिन अगर पस मंजर से पता चलता है कि वो जिहाद फी सबीलिल्लाह नहीं है तो हम उसे कहते हैं जिहाद फी सबील शैतान। ये लफ्ज जिहाद, उसका तर्जुमा अक्सर गैर मुसलमान और कई सो कॉल्ड इस्लामिक स्कॉलर्स जो अपने आप को इस्लामिक स्कॉलर्स कहते हैं, वो जिहाद का तर्जुमा करते हैं होली वॉर, पाक जंग। अरबी में तर्जुमा करते होली वॉर या पाक जंग, अरबी में होता है हर्ब मुकद्दसा। आप पूरा कुरान मजीद पढ़ लीजिए, सारे हदीसें पढ़ लीजिए, कहीं भी पाक जंग, होली वॉर, हर्ब मुकद्दसा कहा ही नहीं गया है। ये लफ्ज होली वॉर सबसे पहली बार इस्तेमाल किया गया था क्रूसेडर्स के लिए। ईसाई जब अपना मजहब फैला रहे थे ताकत के बल पे, तलवार के बल पे, लोग से जबरदस्ती ईसाईयत कबूल करा रहे थे,
اس وقت اسے کہتے تھے ہولی وار. آج یہ الفاظ ہولی وار استعمال کیا جاتا ہے مسلمانوں کے لیے، بالکل بے بنیاد ہے. اگر ہم جاننا چاہتے ہیں جہاد کی معنی کیا ہے، جہاد کا مطلب کیا ہے، ہمیں پڑھنا پڑے گا اسلام کے اصولی کتاب کو، قرآن اور صحیح حدیث. جب قرآن مجید پڑھتے ہیں، قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ حج میں سورہ نمبر 22 آیت نمبر 78، اے مومنو جہاد کرو جس طریقے سے جہاد کرنا چاہیے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آپ کے دین کو آسان بنایا ہے، اور اس دین میں آپ کے لیے کوئی مشکلات نہیں پیدا کی ہے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں سورہ توبہ میں سورہ نمبر 9 آیت نمبر 20 میں، وہ لوگ جو مومن ہیں، جو ہجرت کرتے ہیں، اللہ کے لیے جد و جہد کرتے ہیں اپنی طاقت کے ساتھ، اپنے مال کے ساتھ، اپنی جان کے ساتھ، یہ لوگ ہیں جو فلاح پائیں گے اور آخرت میں ایک عظیم اجر پائیں گے. جب ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے آخری رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیثیں پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جہاد کیا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 4 کتاب الجہاد چیپٹر نمبر 2 حدیث نمبر 46، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ایک مجاہد جو انسان جہاد کر رہا ہے، اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی جانتا ہے کہ وہ صحیح میں مجاہد ہے کہ نہیں. وہ ایک ایسا شخص ہے جو ہر وقت نماز پڑھ رہا ہے، ہر وقت روزہ رکھ رہا ہے، اور اگر ایک مجاہد کی جان جاتی ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے جنت میں ڈالے گا، اور اگر وہ محفوظ واپس آتا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اسے مال غنیمت دے گا اور اس دنیا کی دولت دے گا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 4 حدیث نمبر 5784، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اہلیہ تھی، وہ فرماتی ہے کیا میں جہاد کے لیے جاؤں؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ تمہارے لیے مکمل حج جہاد ہے، پرفیکٹ حج از جہاد فار یو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح بخاری میں جلد نمبر 4 حدیث نمبر 5972، ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے ہیں اور کہتے ہیں کہ میں بھی جہاد میں جانا چاہتا ہوں. اللہ کے رسول فرماتے ہیں آپ کے پاس والدین ہیں؟ تو وہ شخص کہتا ہے جی ہاں. آپ کے لیے سب سے بہترین جہاد یہ ہے کہ آپ والدین کی خدمت کرو. محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ آپ کے لیے سب سے بہترین جہاد وہ ہے کہ آپ کے والدین کی خدمت کرو. پتہ لگتا ہے کہ بہترین جہاد سچویشن کو دیکھ کے، وقت کو دیکھ کے، انسان کو دیکھ کے بدلتا ہے. اس کا مطلب نہیں کہ ہر انسان کی جس کے پاس والدین ہیں اس کے لیے والدین کی خدمت کرنا سب سے بہترین جہاد ہے. اس کا مطلب یہ نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ کے رسول جانتے تھے اس کے والدین بیمار ہے، اس کے والدین کو ضرورت ہے اپنے لڑکے کی، اپنے بیٹے کی. اس وقت والدین کی خدمت کرنا اور بہتر ہے بنسبت جنگ کے میدان میں لڑنا حق کے لیے. تو وقت کو دیکھ کے، انسان کو دیکھ کے سب سے بہترین جہاد بدلتا ہے. ہم یہ نہیں اصول لے سکتے اگر میرے والدین ہیں تو میں جنگ کے لیے، حق کے لیے لڑنے نہیں جاؤں گا. ہاں اگر والدین بیمار ہے، ان کو ضرورت ہے آپ کی، پھر والدین کی خدمت کرنا سب سے بہترین جہاد ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں سنن نسائی میں حدیث نمبر 4209 کہ ایک شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا ہے کہ سب سے بہترین جہاد کیا ہے؟ اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ ایک حق کا جملہ ظالم حاکم سے کہنا سب سے بہترین جہاد ہے. اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں صحیح حدیث میں صحیح ابن حبان حدیث نمبر 4862، محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجاہد وہ انسان ہے جو اپنے خلاف جہاد کرتا ہے اللہ کے لیے، حق کے لیے، اور مہاجر وہ انسان ہے جو غلط سے صحیح کی طرف ہجرت کرتا ہے. ان حدیثوں سے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ جہاد کسے کہتے ہیں، جہاد کا مطلب کیا ہے.